बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं नजमुल हसन आरिफ अपने नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज के व्लॉग का आगाज़ अल्लामा इकबाल के एक शेर से करते हैं। आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। इसी शेर को पाकिस्तान के जर्नलिस्टों और मीडिया पर्सन्स के हवाले से थोड़ा सा जसारत भरी तहरीफ के साथ पेश करता हूँ। आँख जो कुछ देखती है लब पे ला सकते नहीं, महवे हैरत हैं कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। हाज़रीन, आर्मी एक्ट के तहत सिविलियंस के खिलाफ मुकदमात चलाने के खिलाफ पिटिशन्स की समाअत का आज फिर आगाज़ हुआ। तो आज हुकूमत ने एक बार किया। पहले रोज़ सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज और नामजद चीफ जस्टिस फायज़ ईसा इस काम के लिए कार आए थे। उन्होंने बेंच पर हमला किया और वो बेंच से अलग हो गए और उनके साथ उनके एक साथी जज, वो भी सीनियर मोस्ट उनके बाद हैं जस्टिस तारिक मसूद। उन्होंने दोनों ने अपने आप को बेंच से अमली तौर पर अलग कर लिया और वो उठकर चले गए। अगरचे उन्होंने कहा ये कि वो इस बेंच से अलग नहीं हो रहे, ताहम उन्होंने उस बेंच की कानूनी और आईनी हैसियत को चैलेंज किया और कहा कि इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं। आज यही काम एक और अंदाज से हुकूमत ने अपने अटॉर्नी जनरल के जरिए किया। अटॉर्नी जनरल, वेरी स्माइलिंग फेस, यंग मैन, बड़े एनर्जेटिक, बासलाहियत, लेकिन कल क्या था आज क्या है उसमें फ़र्क है। जस्टिस मंसूर अली शाह पर आज एतराज़ किया गया कि हुकूमत नहीं चाहती कि वो इस बेंच का हिस्सा हो। जस्टिस मंसूर अली शाह ने चंद दिन पहले इन पिटिशन्स की समाअत के मौका पर खुद को पेश किया था और तमाम वकला से, खा वो पिटिशन्स दायर करने वालों के वकला थे या जिनको नोटिस जारी किए थे उन फरीकैन के वकला थे, उन सब से पूछा था बशमूल अटॉर्नी जनरल कि किसी को अगर उन पर कोई एतराज़ हो तो आज बता दे, वो बेंच से अलग होने को तैयार है। लेकिन अटॉर्नी जनरल ने बड़े खुले लफ्ज़ों में, बड़े दो टोक अंदाज में उन पर एतमाद का इजहार किया था और ऐसा कोई एतराज़ नहीं किया था। लेकिन अचानक हुकूमती ज़ंबील से आज एतराज़ सामने आ गया और जबकि ये बेंच 7 रुकनी बेंच अपनी मुसलसल कई समाअतें आगे बढ़ा चुका है और केस आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा था, आज अचानक एक और वार कर दिया गया। ये वार है, हमला है और इस बेंच पर है जो फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल को देख रही है। हुकूमत की कह मुकरनी और हुकूमत के कभी कुछ मौक़िफ़ या सियासी जमातों के इस रवैये के बाद ये कहना तो बहुत मुश्किल है कि आगे क्या होगा, लेकिन ये साफ नज़र आने लग गया है कि इस अदालती फ़ैसले का भी अंजाम हुकूमत और हुकूमत के हामी और हुकूमत के हिमायत करने वाले, हुकूमत की सरपरस्ती करने वाले सब मिल-जुल कर वही हाल करना चाहते हैं जो 14 मई को पंजाब में सूबाई असम्बली के इंतखाबात के हवाले से अदालती फ़ैसले का किया गया था। इसका इज़हार खुद राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला ने पार्लियामान में किया और उसके बाद बाज़ और लोगों ने या उससे पहले भी इसका इसी तरह का इज़हार किया। उसकी बुनियाद कहा गया कि उन्हें जस्टिस फायज़ ईसा के उस 30 सफ़ात के करीब मबनी राइट अप ने दी है, जिसमें उन्होंने इस बेंच को गैर कानूनी और गैर आईनी करार दिया है। जस्टिस फायज़ ईसा ने अपनी तकरीबन 22 मिनट की गुफ्तगू में भी उस बेंच के सामने यही मौक़िफ़ रखा था कि वो इस बेंच को बेंच ही तसव्वुर नहीं करते। अब हुकूमत भी इसी लाइन पर आगे बढ़ना चाहती है कि ये बेंच ही नहीं है, गोया सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और फाजिल जज हज़रात जो कुछ कर रहे हैं वो गैर कानूनी है, गैर आईनी है और उसका कोई अदालती जवाज़ मौजूद नहीं। इसके बाद क्या होगा? वही होगा जो हुकूमत और ताकतवर लोग चाहेंगे। ताहम अदालत अभी अपना काम कर रही है, कब तक कर सकती है इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। एक और मंजर जिसकी तरफ आपकी तवज्जो मबज़ूल कराना चाहता हूँ, अगरचे आप इन सब चीज़ों से खूब आगाह हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 3 बार मुल्क के वज़ीर आज़म रहने वाले और इस वक्त अमलन सुपर वज़ीर आज़म के तौर पर काम करने वाले और हिदायत देने वाले और चौथी बार वज़ीर आज़म बनने की धुन अपने दिल में सवार किए हुए मियाँ नवाज शरीफ अब आजकल दुबई में हैं और पूरा प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे हैं। सिंध के जरदार
اور سندھ کو زرداروں کا صوبہ بنانے والے آصف علی زرداری بھی اس وقت اپنے صاحبزادے بلاول بھٹو کے ساتھ دبئی میں ہے۔ کہا جاتا ہے کہ بہت ساری حکومتی معاملات، عوام کا مستقبل، ملک کا مستقبل اور اپنے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے تمام بڑی ایلیٹ اور سیاسی ایلیٹ اس وقت دبئی میں ہے۔ وہاں پر طے ہوگا کہ اس معذاللہ حاکم بدخن یتیموں کے مال پاکستان کی نگران وزارت عظمیٰ کس کے حوالے کی جائے گی، تاکہ جتنا کوئی نااہل اور جتنا ناتجربہ کار اور جتنا ضرورت مند اور جتنا کلیش آف انٹرسٹ کا حامل آدمی آگے نگران سیٹ اپ میں لایا جائے گا، موجودہ ایلیٹ کو، حکمران طبقے کو، حکمران جماعتوں کو، حکمران اتحاد کو اور ان کے سرپرستوں کو اتنا ہی فائدہ ہوگا۔ اس سلسلے میں صحافیوں کے نام لیے جا رہے ہیں جن کی ساکھ اور جن کی غیر جانبداری، ساری چیزیں بڑی ظاہر ہیں اور ان پر کسی مزید کلام کی ضرورت نہیں۔ بدقسمتی ہے کہ میڈیا کے لوگ اپنا سوسائٹی کے واچ ڈاگ کے طور پر کام کرنے کے بجائے ایلیٹ کے واچ ڈاگ تو نہیں، واچ کے بغیر والا جو کام ہے وہ کر رہے ہیں اور اس کے لیے تیار ہے۔ کوئی پنجاب میں تیار ہے، کوئی مرکز میں تیار ہے اور بیتاب ہیں۔ ماضی میں بھی حکمرانوں نے صحافیوں کو اس طرح کی چیزوں میں انوالو کر کے، مختلف اداروں کی سربراہی دے کر، مختلف عہدوں پر براجمان کر کے، مختلف پارلیمان میں کوئی سینٹ کی ٹکٹ دے کر یا کسی صوبائی یا آزاد کشمیر اسمبلی میں وزیر بنا کر، رکنیت دلوا کر کافی ان کا انہیں ایکسپوز کیا ہے، ان کے کریکٹر کو ایکسپوز کیا ہے اور ان سے خوب فائدہ اٹھایا۔ اب پھر یہ ایک کوشش پورے ملک میں ایسے وقت میں کی جا رہی ہے جب ملک میں معاشی بدحالی اور سیاسی بدحالی کا بدترین سما ہے۔ گویا ایسے موقع پر بھی ملک کو صرف انہی کے حوالے کیا جائے گا جو موم کی ناک بن سکنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس کے لیے میڈیا پرسن بہترین مال ہیں اور یہ مال جہاں چاہیں اسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایک اور منظر کراچی کا ہے جہاں پر بے نظیر انکم سپورٹ کے ذریعے عید کے دنوں میں اپنے گھر کا چولہا جلانے کے لیے چند ہزار روپے لینے کے لیے آنے والی خواتین کا ذمہ غفیر آپس میں ہی ایک دوسرے کے پاؤں تلے روندا کیا۔ کئی خواتین بے ہوش ہو گئی۔ ماشاءاللہ زرداروں کے اس صوبے میں یہ مناظر کوئی اجنبی مناظر نہیں ہے۔ حکمران جماعتیں اور حکمران اتحاد اور حکمران ایلیٹ اور ملک کو بار بار ری کیپچر کرنے والی ایلیٹ جب اپنے معاشی مفادات کو سیدھا کرنے کے لیے آخری حدوں کو جانے کو چلی جائے تو عام آدمی کے ساتھ ایسا ہونا کوئی غیر معمولی بات نہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ کے تحت روپے تقسیم کرنے کی اس ایک مرکز میں آج پیر کی صبح کئی خواتین بے ہوش ہو گئی ایک دوسرے کے پاؤں تلے روندی جانے کے بعد۔ ان کو ہسپتالوں میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا پنجاب میں اور سندھ کے بعض جگہوں پر آٹے کی تقسیم کے حوالے سے بھی اس طرح کے مناظر کے پی کے میں، خاص طور پر سندھ میں شاید کچھ نہ ہوئے ہوں، لیکن کے پی کے اور پنجاب میں آٹا مفت لینے والی خواتین بھی اسی طرح مری اور مسلی کچلی گئی تھی۔ الحمدللہ اس سارے برے منظر میں کچھ خوبصورت پہلو بھی ہیں۔ میاں نواز شریف کے چوتھی بار منظر ان کے لیے صاف کیا جا رہا ہے، میدان ہموار کیا جا رہا ہے کہ وہ وزیر اعظم بن سکے۔ دبئی میں وہ اور سابق صدر اور ان کے صاحبزادے اور باقی لوگ خوب پروٹوکول انجوائے کر رہے ہیں۔ الحمدللہ بڑا خوشی کا سما ہے، طمانینت ہے، سکون ہی سکون ہے، خوشحالی ہے، امن ہی امن ہے، راوی چین ہی چین لکھتا ہے۔ الحمدللہ نہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ جو پریشانی ہے وہ عام آدمی کو ہوگی اور وہ ملک کے اندر ہے۔ دبئی میں تو کسی جانے آنے والے کو نہ لندن میں ہے نہ دبئی میں ہے۔ الحمدللہ قوم کو ری کیپچر کرنے والے بڑے سکون اور آسانی کے ساتھ دبئی میں ان دنوں مل جل کر اگلی مشاورت کر رہے ہیں۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ مسلم لیگ نون کی قیادت اور شریف خاندان جس نے دبئی میں اور بیرون ملک اپنے کاروبار کے حوالے سے کچھ دنوں سے زیادہ توجہ نہیں دے سکے تھے، اور خاص طور پر میاں نواز شریف جو لندن مقیم ہو کے رہ گئے تھے، عد کی بار آ کر انہیں اپنے کاروباری معاملات کو بھی دیکھنا تھا، تو اس لیے ان کی اپنے کاروباری شراکت داروں سے، کاروباری لوگوں سے، کاروباری شخصیات اور حکومتی عہدیداروں سے ملاقاتیں ہوئی۔ علاوہ ازیں حکومت کو ری کیپچر کرنا، ملک کو ری کیپچر کیے رکھنا، اس سلسلے میں بھی ان کی اور زرداری صاحب کی کافی ڈیٹیل ملاقاتیں اور مشاورت کا امکان ہے۔ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ یہ سلسلہ آگے بڑھتا جائے گا۔ میں
बस आखिर में इतना कहना चाहता हूँ कि निगरान सेटअप यकीनन गैर जानिबदार और अच्छी साख का होना चाहिए, लेकिन जिस तरह के नमूने अब तक ज़ेर बहस लाए जा रहे हैं, ख़ास तौर पर सहाफ़ती नमूने, मैं नजम सेठी साहब का नाम लेना चाहता हूँ, ना मोहसिन बेग साहब का, ना मोहसिन नकवी साहब का नाम लेना चाहता हूँ। इससे साफ लगता है कि हुक्मरानों को सिर्फ मोम की नाक बनने वाले लोगों की ज़रूरत है। उन्हें ये बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि एक अबूरी दौर में कोई ऐसे लोग आगे हैं जो मुल्क की मामलात को इस बुरे हाल में संभाला दे सके, जो कंट्रोल कर सके, जो कोई उम्मीद की सहर तलू करने में मददगार साबित हो सके। कौम के साथ और मुल्क के साथ ये मजाक बहुत संगीन है, बहुत संगीन, बहुत संगीन। एक तरफ ये आलम है और दूसरी तरफ लाहौर में माशाअल्लाह 9 मई के बाद मुहिब वतन लोगों के जम्मे गफ़ीर हर दूसरे चौथे रोज़ माशाअल्लाह आकर उस अमूमी अवाम की नुमाइशगाह बन जाने वाले कोर कमांडर हाउस की नुमाइश देख रहे हैं। ये स्ट्रेटजी की ज़रूरत है, इब्लाग की ज़रूरत है, सियासी हिकमत अमली की आइंदा दिनों ज़रूरत है। ए पॉलिटिकल होने से सुपर ए प्लस पॉलिटिकल होने की ज़रूरत है, ये अपनी जगह, लेकिन इससे एक बुरा मैसेज मुल्क के बाहर जा रहा है, बहुत बुरा मैसेज हमारी पाक फौज और एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कि हम अपने घरों में, हम अपने मुल्क के अंदर अपनी इंस्टॉलेशंस, अपने घरों को महफूज नहीं कर सके। यकीनी बात है कि ये सबको पता है, लेकिन अब बार बार अपने जख्म को दिखाना, बार बार इसको हाईलाइट करना, ये दुश्मन को अच्छा मैसेज देना है क्या? मेरा ख्याल है कि अच्छे लोग अपने जख्मों को दुश्मन से ज़रूर छुपा के रखते हैं। दुश्मन के सामने अपनी कमज़ोरियाँ उजागर करना कोई बहुत अच्छी हिकमत अमली नहीं हो सकती। आज के व्लॉग के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।